देखो आज मैं तौहीद का पैगाम पहुंचाने जा रहा हूँ, आज मैं कायनात को ये बताने जा रहा हूँ कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। और देखो काबे में बुत रखे हुए हैं, काबे में बुत मौजूद है, और जहाँ बुत मौजूद हो वहाँ से तौहीद का पैगाम नहीं दिया जा सकता, वहाँ से तौहीद का पैगाम नहीं जा सकता। इसीलिए मैंने अबू तालिब का घर चुना। चले इतना तो पता चला कि मक्के में सिर्फ एक अबू तालिब का ऐसा घर था जहाँ कोई बुत मौजूद न था, कोई बुत मौजूद न था। जनाबे अबू तालिब को घर दे दिया जनाबे अबू तालिब ने, वहाँ से पहली दावत हो रही है और इस्लाम की विलादत हो रही है। अब न जाने कौन सी मुफाहमत थी जनाबे अबू तालिब और खुदावंद आलम में, न जाने कौन सी मुफाहमत थी कि जनाबे अबू तालिब ने जब इस्लाम की विलादत का वक्त आया, जब इस्लाम की पहली दावत का वक्त आया, तो जनाबे अबू तालिब ने कह दिया या रसूल अल्लाह मेरा घर हाजिर है। अल्लाह को ये अदा इतनी पसंद आई कि शायद अल्लाह ने ये कहा हो कि अबू तालिब जब इस्लाम के पहले दिन की बात आई, जब मैं जुमलों को बदल दूं कि जब इस्लाम की विलादत की बात आई तो तुमने मेरा घर, अपना घर दे दिया, तुमने अपना घर पेश कर दिया। ऐ अबू तालिब मैं तुम्हारा ये एहसान भूलूंगा नहीं, मैं तुम्हारे इस एहसान को याद रखूंगा। यह एक ऐसी मुफाहमत है कि अबू तालिब ने इस्लाम की विलादत का जब वक्त आया तो अपना घर पेश किया, और जब अबू तालिब की बेटे की विलादत का वक्त आया तो अल्लाह ने अपना घर पेश कर दिया। कि यहाँ पर अज़ीज़ान गिरामी अर्ज करने का मकसद ये था कि जनाबे अबू तालिब से रसूल अकरम ने मशवरा लिया। सिफ़ाते जनाबे अबू तालिब जनाबे ज़ैनब में भी मौजूद हैं कि हमारा और आपका चौथा इमाम कह रहा है कि फूफी अम्मा रिहाई मिल गई। अब ये बताइए कि आपका क्या मशवरा, या इससे पहले की बात कि जब यजीद ने कहा है कि जाओ तुम आज़ाद हो, चौथे इमाम फरमाते हैं कि मैं अपनी फूफी जान से पूछ कर बताऊँगा, मैं अपनी फूफी जान से मशवरा करूँगा। इमाम मासूम है, किसी की इताअत उनके ऊपर वाजिब नहीं है, बल्कि सबकी इताअत, सबको जो इताअत करनी है वो इमाम मासूम की करना है। लेकिन इमाम मासूम कह रहे हैं कि मैं अपनी फूफी से मशवरा करूँ। अजीज़ों मैं अपनी मंजिल पर आ गया, मुसलसल आप मजलिसें कर रहे हैं, मुसलसल आप मातम कर रहे हैं, मुसलसल आप गिरिया कर रहे हैं, लेकिन जब ये 2 महीने 8 दिन ख़त्म हो जाएंगे तो मोमिनीन के दिलों में एक खलिश ज़रूर रह जाएगी कि मौला जो हक़ था रोने का वो हमसे अदा नहीं हो, मौला जिस तरह से रोना चाहिए था उस तरह से हम रो नहीं सके। कैसे रो सकते हैं अजीज़ों? छठे इमाम हैं, उनका एक चाहने वाला शायर है, इमाम उससे कह रहे हैं कि तुम गम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में मरसिया सुनाया, उसने मरसिया सुनाया, बेतहाशा उस शायर की आंखों से आंसू बह रहे हैं और उसके चेहरे से टपक रहे हैं आंसू। रावी कहता है कि चेहरे से टपक रहे हैं आंसू। इमाम ने एक जुमला कहा गया है, शायर तो मेरे जद के गम में रोता क्यों नहीं है, गिरिया क्यों नहीं करता? वो शायर कहता मौला आप देख रहे हैं कि मेरे चेहरे से आंसू टपक रहे हैं। इमाम ने एक जुमला कहा ऐसे मेरे जद पर नहीं रोया करो, बल्कि मेरे जद पर इस तरह से रोया करो कि जैसे किसी ज़ईफ़ माँ का बेटा मर जाए और वो जनाजे पर तड़प तड़प कर रोती है, इस तरह से मेरे जद हुसैन को माँ का अदादारों ये सबको मैं ये चले जाएंगे, एक खलिश दिल में बाकी रहेगी। आप हर महीने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मस्जिद बर्पा कर रहे हैं, हर महीने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइब मुझे पढ़ना है, लेकिन उससे पहले मैं एक वाक़या जो मैंने अपने दोस्त मौलाना इजहार अब्बास साहब से सुना, मैंने किसी किताब में नहीं पढ़ा, लेकिन चूँकि वो मेरे नज़दीक मोतबर हैं इसलिए मैं वो वाक़या आप तक पहुँचा दूँ और कैद खाने से आपको रब्त दे दूँ। फरमाते हैं कि हैदराबाद का एक काफ़िला कई बरस पहले करबला मोहल्ला गया। उस ज़माने में आज से 70-80 बरस पहले न जाने किस तरह से उस काफ़िले को असली कब्र अब्बास पर जाने का मौका मिल गया। कब्र अब्बास अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द एक पानी का चश्मा जारी है। अजीज़ों वहाँ पर जब लोग पहुँचे तो आज तो जब हम ज़री को देखते हैं करबला में, जब आप पहली बार जाएंगे खुदा आपको करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए और हर साल ज़ियारत नसीब फरमाए। आप जब पहली मरतबा ज़री की तरफ देखेंगे, पहली मरतबा जब गुंबद की ज़ियारत करेंगे, कसम खुदा की अपने आप आपकी आँखों से आंसू जारी हो जाएंगे मौला अब्बास की मज़लूमियत को याद करते हुए। लेकिन आप ज़रा सोचें कि जिन लोगों को ज़ियारत कब्र अब्बास हो जाए, असली कब्र की ज़ियारत कर लें तो उनका आलम क्या होगा। हर इंसान बेचैन है, हर इंसान अपने होश में नहीं है, लेकिन एक शख्स ऐसा है
کہ جو اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا مشکیزہ لے کر گیا. قبر عباس کے پاس جو پانی تھا اس نے اس مشکیزے کو اس میں ڈبویا اور پورے مشکیزے کو بھرا, اس میں ایک ڈھکن لگایا اور وہاں سے باہر نکل آیا. اب جو یہ لوگ تھے چونکہ ان کو قبر عباس کے پاس بالکل ہوش نہیں تھا کہ یہ پانی بھی تبرک کے طور پر لے, احساس کر لیا عزیزوں رونے کے لیے یہی کافی ہوگا. کسی کو یہ احساس نہیں تھا, کوئی وہاں پر ہوش میں نہیں تھا کہ یہ تبرک کے لیے پانی لے لیا جائے. اب عزیزوں جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ایک شخص ہے کہ جو مشکیزے میں وہ پانی بھر کر لایا, تو لوگوں نے کہا کہ چلو تھوڑا تھوڑا سا ایک ایک بوند ہی صحیح تبرک کے طور پر اس شخص سے اس پانی کو لے لیا. ایک شخص گیا, مجھے تھوڑا سا پانی چاہیے. وہ شخص مشکیزے کو اپنے سینے سے لگائے ہوئے کہہ رہا میں یہ پانی تم کو نہیں دیتا. دوسرا شخص گیا, تھوڑا سا پانی دیتے, تبرکاً یہ پانی دیتے. اس نے کہا میں پانی نہیں دیتا. پورے قافلے کے لوگ گئے, ہر ایک نے اس پانی کو مانگا. وہ پانی کو اپنے کلیجے سے لگائے ہوئے کہہ رہا میں کسی کو یہ پانی نہیں دوں گا. ہر شخص کہہ رہا کتنا بد اخلاق آدمی ہے, کیسا انسان ہے, ایک بوند پانی تبرک کے طور پر مانگا تھا میں نے اور یہ پانی دینے سے منع کر رہا ہے. عزیزوں کربلا کی زیارت ہو گئی, عباس کی قبر کی زیارت ہو گئی, اس قافلے نے عباس کی قبر کی زیارت کی. امام حسین کی قبر کی زیارت ہو گئی, اس قافلے نے امام حسین کی قبر کی زیارت کی. سامرہ یہ قافلہ گیا, وہ شخص اسی طرح سے سینے پہ اپنے وہ مشکیزہ لیے ہوئے دونوں ہاتھوں سے پکڑے ہوئے سامرہ تک چلا گیا. عزیزان گرامی مشہد یہ قافلہ گیا, امام رضا کے روضے پر پہنچا. ہر انسان زیارت کر رہا ہے, اس شخص کے سینے پہ وہ مشکیزہ ہے پانی سے بھرا ہوا ہے. ہر انسان کہہ رہا ہے ایک بوند تو تبرک کے لیے دے دے, لیکن وہ کسی کو پانی نہیں دیتا. ابھی تو قیامت ہو گئی. ایک مرتبہ یہ قافلہ شام کی جانب روانہ ہوا. جب شام میں یہ قافلہ پہنچا, ایک مرتبہ قید خانے میں پہنچا جہاں پر قبر سکینہ موجود ہے. جیسے ہی شخص نے قبر سکینہ کو دیکھا, ایک مرتبہ دوڑتا ہوا پہنچا, مشکیزے کے ڈھکن کو کھولا, چلو میں پانی دیا, نلی کو پانی کو اچھال کر اے سکینہ, عباس نے پانی بھیجا. جزاکم اللہ کی آوازیں بلند ہو گئی. اے سکینہ, عباس نے پانی بھیجا ہے. عزیزو سکینہ قید خانے میں پیاسی مر گئی. سکینہ قید خانے میں زخمی مر گئی. عزیزو سکینہ کا نام ایسا ہے کہ یہ نام ہی مصائب ہے. کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, بس یہ تصور کر لینا ہی کافی ہے کہ ایسی 3.5 سال کی بچی کہ جس کو اندھیرے سے ڈر لگتا تھا, 1400 سال سے وہ اندھیرے میں دفن ہے. قید خانے کے اندھیرے میں دفن ہے. یہ بچی بیٹھ کر باتیں کرتی تھی, میرا بھیا تھا, میری بھی بہنیں تھیں, میرے بابا نے بھی مجھے بندے لا کر دیے تھے. اے شام کی بچیوں جس طرح کی تم رضا پہنے ہو نا, میرے پاس بھی ایک ننھی سی رضا تھی. اب بچے سوال کرتے وہ کیا ہوا. عزیز و سکینہ بیان کرتی بندے چھین لیے گئے, رضا چھین لی گئی, میرے تماچے لگائے گئے. اے بچوں میری پشت بھی زخمی ہے. عزیز و ایک دن ایسا آیا کہ بچے تو آئے لیکن حسین کی بچی نہ آئی. بچوں نے سوال کیا, ایک بچی آ کر بیٹھتی تھی, اپنے مصائب پڑھتی تھی, آج وہ بچی نظر نہیں آتی. درخان نے کہا وہ بچی اب کبھی نظر نہ آئے گی. ارے قید خانے کے اندھیرے میں وہ بچی سو گئی. عزاداروں شام میں ایک قیامت برپا ہوئی. یزید تک پیغام پہنچا. ایک مرتبہ رہائی کا پروانہ لکھا گیا. سید سجاد کو بلایا, سید سجاد پہنچے, کہا میں اپنی پھوپھی سے پوچھ کر بتاؤں گا. پھوپھی نے کہا رہائی تو بعد میں ہوگی, لیکن پہلے میری 3 شرطیں ہیں, وہ مان لے, اس کے بعد ہم اپنی رہائی قبول کریں گے. امام کو شرطیں بتائیں. امام آئے, کہا 3 شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ کہ ہم نے ابھی تک اپنے بھائی پر دل کھول کر ماتم نہیں کیا ہے, دل کھول کر گریہ نہیں کیا ہے, ہمیں ایک مکان چاہیے. دوسری شرط یہ کہ جتنا بھی تبرکات ٹوٹا گیا ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے. تیسری شرط یہ کہ جتنے بھی ہمارے وارثوں کے سر ہیں وہ ہمیں واپس کیے جائیں. تینوں شرطیں قبول کر لی گئی. ایک گھر خالی کیا گیا. میں بہت آہستہ پڑھ رہا ہوں اس لیے مجھے تھوڑے سے مسائل پڑھنا ہے عزیزوں. کہ ایک گھر خالی کیا گیا, تمام بیویاں آ کر اس گھر میں بیٹھی, تمام شام کی عورتیں بھی جمع ہوئی. عزیزوں اس طرح کی مجلس نہیں ہو رہی تھی.
بلکہ رباب زینب ام کلثوم بیٹھی ہوئی تھی. ایک بیوی بڑھ کر کہتی تھی واہ عباس. تمام بیویاں اپنے سروں کو پیٹ دیتی تھی. دوسری بیوی اٹھ کر کہتی تھی واہ قاسمہ. تمام بیویاں ماتم کرنے لگتی تھی. تیسری بیوی اٹھ کر کہتی تھی واہ حسینہ. ایک ماتم برپا ہو جاتا تھا. عزیزوں ماتم ہو رہا تھا, ماتم ہوتا رہا. شام کی عورتیں بھی روتی رہیں. ایک مرتبہ ایک تشت میں تبرکات آنا شروع ہوئے. زینب کے سامنے تبرکات رکھے ہوئے ہیں. زینب نے تبرکات میں کچھ تلاش کرنا شروع کیا. کیا دیکھا کہ عباس کا علم ان تبرکات میں. زینب نے اس علم کو اٹھایا, اس مکان میں ایک کنارے نصب کر دیا. ایک مرتبہ پھر تبرکات کی طرف نظر کی. ایک خون بھرا سفید کرتا زینب نے اٹھایا, اس طرح سے بلند کیا, ایک مرتبہ بوسے دیے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. سید سجاد نے کہا اے پھوپھی اماں کیا آپ اس کرتے کو پہچان گئی؟ زینب نے رو کر کہا ارے میں کیسے اس کرتے کو نہ پہچانوں. میری اماں اس کرتے کو سلتی جاتی تھی اور کہتی جاتی تھی ہائے میرا غریب حسین, ہائے میرا لال حسین. آخری بار مکہ جانے لگے یہ کرتا اسے پہنا دینا. عزیزو جناب زینب ابھی یہ تبرکات دیکھ رہی تھی کہ ایک مرتبہ زینب چادروں کو اٹھاتی ہیں, اٹھا کر کہتی ہیں ام کلثوم تمہاری چادر آ گئی. آج 18 مہینے کے بعد ان بیویوں کے سر پر چادریں آنے جا رہی ہیں. اداداروں ام کلثوم نے چادر دی, بوسا دیا, ایک مرتبہ چادر کو پہنا. اے رباب تمہاری چادر, اے فروا تمہاری چادر, اے لیلا تمہاری چادر, یہ زینب کی چادر. تمام چادریں بٹ رہی تھی کہ ایک ننھی سی چادر الجھ کر زمین پر گری. ایک مرتبہ زینب نے اس ننھی سی چادر کو اٹھایا, اس ننھی سی چادر کو لے کر قید خانے میں بنی ہوئی ایک ننھی سی قبر کی جانب بڑھی. قبر پہ اس چادر کو رکھ کر سکینہ, ارے تمہاری چادر آ گئی سکینہ. جزاکم اللہ کی آوازیں بلند ہو گئی. عزاداروں بٹ گئی چادریں, رکھ دی گئی سکینہ کی قبر پر چادر. عزیزوں اب آ رہے ہیں ان بیویوں کے وارثوں کے سر. سب سے پہلا جو سر آیا وہ کسی تشت میں نہیں آیا. عزیزوں ذرا تصور کریں, پہلا سر آ رہا ہے کسی تشت میں نہیں آ رہا ہے بلکہ ایک تھیلے میں رکھ کر سر لایا جا رہا ہے. سر کسی اور کا نہیں ہے, بیویوں کی چادر, بیویوں کی خیرات, علی کا شیر دل بیٹا ابو الفضل عباس کا سر. ام کلثوم آگے بڑھی, عباس کے سر کو لیا. لیکن آج عباس کا سر ویسا نہیں ہے جیسا عاشور کے دن تھا. ارے قمر بنی ہاشم ہے عباس, کیسا چاند کی طرح چہرہ ہوگا, لیکن آج چہرے پر اتنے زخم ہیں کہ زینب پہچان نہیں پا رہی ہے, ام کلثوم پہچان نہیں پا رہی. وجہ کیا ہے پتہ ہے عزیزوں؟ عباس کا سر کبھی نیزے پر نہیں ٹھہرتا تھا. عزیزوں جب عباس کا سر نیزے پر نہیں ٹھہرا, ملعونوں نے رسی سے عباس کے سر کو باندھ دیا. پورے راستے میں عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں بندھا, جب جب گھوڑا چلتا تھا عباس کا سر ارے زمین سے ٹکرا تھا. آج ام کلثوم کے ہاتھ میں عباس کا سر اور سر آئے. اے فروا یہ جو قاسم کا سر, ایک ماتم برپا ہوا. عزاداروں ایک مرتبہ ایک سر آیا, تمام بیویاں کھڑی ہو گئیں. کھڑے ہو کر کہنے لگی السلام علیکہ یا ابا عبداللہ حسین, اے غریب حسین تم پر میرا سلام. زینب نے ماتم کرنا شروع کیا. یہ جو بیویاں بیٹھی ہوئی تھیں انہوں نے دیکھا کہ تمام بیویاں ایک ایک سر لیے ہوئے ہیں, ماتم کر رہی ہیں, گریا کر رہی ہیں. لیکن دو ننھے ننھے سے 13 یا 14 برس کے بچوں کا سر ہے جس پر کوئی رونے والا نہیں ہے. ایک شامی عورت اٹھی, اٹھ کر کہنے لگی ارے کیا ان کی ماں کا انتقال ہو گیا ہے جو ان پر کوئی ماتم کرنے والا نہیں. ایک مرتبہ زینب اٹھی, خبردار, ارے ان کی ماں زینب زندہ ہے, لیکن یہ بتا کہ میں اپنے بھیا حسین کو ماتم کروں یا اپنے بچوں کو ماتم. عزاداروں سر تسلیم ہو گئے. اب یہ قافلہ جا رہا ہے,
काले अमारियों में मलबूस ये काफिला निकलने की कोशिश में है। अदादारों, ज़ैनब तमाम बीवियों को सवार कर रही हैं, एक एक बीवी सवार हो गई। आखिर में सैयद सज्जाद आए, आकर कहने लगे फूफी अम्मा रबाब कहीं नजर नहीं आती। अम्मा रबाब कहाँ है? अदादारों, रबाब वो है 3 लोगों को लेकर आई थी करबला के मैदान, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अली असगर अलैहिस्सलाम, जनाब सकीना। हर बीबी जब गई है ना कुछ उसका जरूर बचा हुआ था। रबाब करबला से शाम तक अपना सब कुछ लुटा कर जा रही है। एक मर्तबा कहा रबाब नजर नहीं आती। सैयद सज्जाद ने कहा मुझे पता है कि अम्मा रबाब कहाँ होंगी। ज़ैनब और सैयद सज्जाद एक मर्तबा कैद खाने की तरफ बढ़े, क्या देखा कि कैद खाने के एक कोने में एक नन्ही सी कब्र है। अम्मा रबाब कब्र पर गिरी हुई कह रही है सकीना सकीना, आज तो हम वतन जा रहे हैं सकीना। ए सकीना, अरे तुम्हें तो बड़ी तमन्ना थी सकीना, अरे हमारे साथ आज सकीना न उठी। सैयदे सज्जाद ने एक बाजू पकड़ा, एक मर्तबा ज़ैनब ने एक बाजू पकड़ा, सवारी के पास लाए, रबाब को सवार किया। ज़ैनब अभी तक सब्र का बंधन नहीं टूटा है ज़ैनब का। ज़ैनब अभी तक खामोश थी। एक मर्तबा जब ये काफिला चलने लगा, एक मर्तबा ज़ैनब के सब्र का बांध टूटा, अमारी के पर्दे को हटाया और कहा ए शाम की औरतों, देखो मैं जिसको इस कैदखाने में छोड़कर जा रही हूँ ना, 3.5 साल की बच्ची है। तुमको पता है ना कि उसे अंधेरे से बड़ा डर लगता था। अरे कभी कभी तो अंधेरे में चौंक कर उठ जाया करती थी। अरे किस तरह से ये बच्ची इस कैदखाने में रहेगी। ए औरतों, अगर रात के वक्त अपने काम से फरागत के बाद एक चिराग जलाने का मौका मिल जाए, अरे मेरी बच्ची की कब्र पर एक चिराग जरूर जला दे। आज तो आप और भाई इमाम हुसैन बना रहे हैं अजीबों, थोड़े से बताए सुन लीजिए। अदादारों, ये काफिला करबला की तरफ बढ़ा। बस 2 जुमले। उधर जाबिर इमाम का सहाबी कब्र इमाम हुसैन के पास है। अतिया से कहता है मुझे कब्र इमाम हुसैन को पहुंचा दो। अतिया कहता है मौला ये बताइए कि मैं कैसे बताऊं कि कौन सी इमाम हुसैन की कब्र है, इसलिए कि मैं अभी देख कर आ रहा हूँ 70 से ज्यादा कब्रें बनी हुई हैं। नाबीना सहाबी कहता है कुछ मत करो, मुझे उन कब्रों के दरमियान ले जाकर छोड़ दो। एक मर्तबा अतिया ने जाबिर को पकड़ा, कब्रों के दरमियान छोड़ा। जाबिर ने कहा अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। एक कब्र से आवाज आई वालैका सलाम या अम्मी जाबिर। ऐ चचा जाबिर, आप पर भी हमारा सलाम हो। जाबिर ने कहा यही मेरे मौला की कब्र है। एक मर्तबा अपने आप को कब्र पर गिराया, मातम किया, गिरिया किया। अदादारों, एक मर्तबा अतिया के कान में किसी काफिले की आवाज आई। जाबिर ने कहा कि देखो हमारा मौला आ रहा होगा, हमारा आका आ रहा होगा। जाबिर नाबीना है। अतिया से कहा कि मौला, ए अतिया जाओ देखो मेरा आका आ रहा है क्या, मेरा मौला आ रहा, सैयद सज्जाद आ रहा है क्या। अतिया ने कहा मौला मैं पहचानता नहीं, कोई पहचान बता दीजिए। जाबिर कहते हैं कि मेरा मौला सैयद सज्जाद 23 बरस का जवान, उसके शाने बड़े चौड़े हैं, देखो उसके सर के बाल बड़े स्याह हैं, उसकी दाढ़ी बड़ी स्याह है। अतिया कहता मौला मैं अभी खबर लेकर आता हूँ। अतिया चला, थोड़ी देर के बाद वापस आया, कहता मौला कोई जवान तो नहीं मिला, लेकिन 80 या 85 बरस का एक ज़ईफ़ जरूर है जो इस काफिले के साथ आ रहा है। सैयद सज्जाद करीब पहुंचे, कहे मेरे नाना के सहाबी जाबिर, अरे मेरी सैयद सज्जाद, ए मौला ये क्या हुआ। सैयद सज्जाद ने 3 मरतबा का शाम ने मुझे बूढ़ा कर दिया। ए जाबिर, जल्दी से कब्रों से दूर चले जाओ। मौला मुझे कब्रों से दूर क्यों करते हैं, मैं तो नाबीना हूँ, मैं तो शहजादियों को नहीं देख सकता। गैरत सैयद सज्जाद अली को मुलाजा। सैयद सज्जाद ने कहा ए जाबिर, अभी ज़ैनब उम्मे कुलसूम आएंगी, कब्र इमाम पर गिरिया करेंगी, मैं ये नहीं चाहता कि उनकी आवाज़ें तेरे कानों तक पहुँचे हैं। हाय रे गैरत सैयद सज्जाद, जो ये नहीं चाहता कि ज़ैनब की आवाज़ किसी सहाबी के कानों में पहुँचे। अरे कैसे उसने यतीम जैसे शराबी के दरबार में ज़ैनब को खुले कर देगा। बस 2 फिक्रे अज़ादारों जाबिर दूर चले गए। ज़ैनब ने कहा कि मुझे कब्र हुसैन को पहुंचा दो। एक मरतबा ऊँट से ज़ैनब ने अपने आप को गिराया और गिराने के बाद कब्र हुसैन पर आई। ए भैया
भैया हुसैन मैं बड़ी खुश भी हूँ, बड़ी गमगीन भी हूँ। भैया खुश इसलिए हूँ कि जो मकसद था उसे पूरा करके आ रही हूँ, गमगीन इसलिए हूँ कि भैया तुम्हारी अमानत की हिफाजत न कर, सकीना की हिफाजत न कर। सबने खूब मातम किया, खूब गिरिया किया। कासिम की कब्र पर गिरिया, और मोहम्मद की कब्र पर गिरिया, अली अकबर की कब्र पर गिरिया। बस आखिरी फिक्र अदादारों और रहमत तमाम कर दी मैंने। जब सब पर मातम हो चुका, एक मर्तबा अली की शेर दिल बेटी उठी, शरीकतुल हुसैन उठी, कहा सैयद सज्जाद सब पर तो आंसू बहा लिए, लेकिन मेरे भैया अब्बास की कब्र नजर नहीं आती, कहीं अब्बास की कब्र नजर नहीं आती। सैयद सज्जाद ने कहा, ए बुद्धि अम्मा, अब्बास तराई के किनारे आराम फरमा रहे हैं। ज़ैनब ने तमाम बीवियों को लिया और लेने के बाद कहा मुझे अब्बास की कब्र पर ले चलो। एक मर्तबा अब्बास की कब्र पर सैयद सज्जाद लेकर पहुंचे। ज़ैनब ने एक मर्तबा हैरत से अब्बास की कब्र को देखा, एक मर्तबा सैयद सज्जाद को देखा और फरमाती है कि सैयद सज्जाद के मेरे भाई अब्बास की कब्र नहीं है, ये मेरे भाई अब्बास की कब्र नहीं, ये किसी बच्चे की कब्र मालूम होती है। एक मर्तबा सैयद सज्जाद ने कहा, अरे फूफी अम्मा ये अब्बास की कब्र है। ज़ैनब कहती है मैं नहीं मान सकती कि मेरे भैया की कब्र है, इसलिए कि मेरा अब्बास इतना तवील कामत था। सैयद सज्जाद ने कहा, ए फूफी अम्मा शाबे गरीबा में मेरे चचा के बदन पर इतने घोड़े दौड़ाए गए, मेरे चचा का पूरा जिस्म टुकड़े टुकड़े, अरे मैंने चटाई में रखकर अब्बास की कब्र बनाई। अपने आप को अब्बास की कब्र में गिराया। ए भैया मेरी चादर लुट गई, ए भैया मेरी मुश्त पर तालियां लगाए गए, ए अब्बास तेरी भतीजी सकीना के मुन्ने सीने, ए अब्बास सकीना के तमाचे लगाए गए, ए भैया आपको कैद खाने में सकीना मर गई।